अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, हम अक्सर पैगाम देते रहते हैं। पैगाम मेरे पास हर किस्म का होता है, दुनिया का भी है, दीन का भी है, दौलत कमाने का भी है, शोहरत कमाने का भी है, इज़्ज़त कमाने का भी है, और कब्र के अंदर अजाब से बचने का भी है। अगर कब्र के जो हम सवाल जवाब देने हैं उसका भी है। जो एक ऐसे ऐसे मेरे पास अल्लाह पाक ने मुझे इल्म अता किए हैं, मैं आप लोगों के साथ अक्सर शेयर करता रहता हूँ। आज हम जो बात शेयर करने वाले हैं, हमारे पाकिस्तान की सरज़मीन के ऊपर उलमा हैं, आलिम हैं, पढ़े लिखे, कुरान पाक जो हमें तकरीरों के अंदर बताते हैं, खिताब करके बताते हैं, सहाबा कराम का नाम ले ले के हमें कहते हैं, आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी पैगाम हम तक पहुँचाते हैं, नाम ले ले के बताते हैं। हम अक्सर कुलखानियों पे, मिलादों में, मस्जिदों में, जुमे के अंदर, ईदों के अंदर, एक जहाँ भी एक महफ़िल होती है, हर महफ़िल के अंदर से हम अल्फाज एक सुनते हैं, एक आलिम के, एक वो अल्फाज हमारे कानों तक आते हैं। हम सब इंसान वो अल्फाज सुनते तो रहते हैं, पर अफसोस बहुत ज़्यादा है मुझे, हम वो अल्फाज सोच समझ नहीं सकते। यानी कि एक आलिम कह रहा है हमें, मैंने ये काम किया, मैंने ये काम किया, मैंने आका ने ये काम किया, मेरे आका के सहाबा कराम ने ये काम किए, जैसे आका ने हुक्म दिया, जैसे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान हुआ उन पर, वैसे वैसे वो पैगाम हम तक पहुंचाते गए। आज एक मुआशरे के अंदर हम देख रहे हैं, जिस मुआशरे में कॉलेज, यूनिवर्सिटियाँ, इल्म, आलिम इतने हो गए हैं बहुत ज़्यादा। अब मस्जिदों के अंदर हर आलिम ने अपनी अपनी दुकान लगाई है, हर आलिम ने अपना अपना एक सिस्टम चलाया है। जिसने जो हदीस उठा ली उस हदीस के मुताबिक वो चल पड़ा। अब इन हदीसों के अंदर हदीसें कैसे कैसे लिखी गई, जैसे जैसे मेरे आका के ने बताया, कुरान पाक जो अरबी में आ गया, और आगे आका के साथ जो बहुत ज़्यादा मोहब्बत करने वाले, प्यार करने वाले मेरे आका के बहुत प्यारे दोस्त हज़रत उमर फ़ारूक रज़ी ताला अन्हु, हज़रत उस्मान गनी, हज़रत अबू बकर, हज़रत मौला अली सरकार, बाकी दीगर सहाबा जितने भी हैं, और उन सहाबा ने जैसे जैसे आगे बताया, इस जंग के मकाम पे आका ने ये फरमाया, इस जंग के मकाम पे आका ने ये फरमाया, इस जंग के मकाम पे आका ने ये फरमाया, वो हमारे कुरान पाक के अंदर ज़बर ज़ेर के अंदर वो आ गया। एक जगह पे पेश लगा होता है, पेश के अंदर आ गया। अब वहाँ से हदीसें निकलती हैं, वहाँ से एक हमें रास्ता मिलता है, वहाँ से एक हमें बातें मिलती हैं, वहाँ से हमें एक इल्म मिलता है। हमने एक अंग्रेज़ ने उस वक़्त जब यजीद की हुकूमत थी, यजीद के दौर में एक उस कुरान पाक को बिखरा हुआ था, जहाँ जहाँ सूरतें थी, तो ऐसे जैसे जिस जिसके पास था वो सारा, जब कैसे मैदान करबला के बाद सारा एक यजीद के कब्ज़े में आ गया, सारे किले भी यजीद के कब्ज़े में आ गए। उस वक़्त सारा यजीद हर तरफ एक हुकूमत करता रहा। अब हम मौलवियों के से सुनते हैं, बताते रहते हैं। अब वो वहाँ से जो एक इल्म निकला, जो हमारे कुरान पाक की ज़बर ज़ेर थी, आयतें थी, जो एक समझ, जहाँ पर हमने सोचना समझना था, जैसी जैसे चीज़ें, एक शहादत के लफ्ज़ हैं, एक हक़ का फ़ैसला है, एक ना हक़ है, एक ये सज़ा है, ये जज़ा है, ये इल्म है, ये दीन है, इन चीज़ों के ऊपर वो छुपाना शुरू कर दिया। फिर मेरे मुल्क पाकिस्तान के अंदर जैसे जैसे सरदार लोग आते रहे, जैसे जैसे एक अर्तुल गाज़ी आता रहा, जैसे जैसे एक उस्मान आता रहा, जैसे जैसे एक सुल्तान हमीद आता रहा, ये चलते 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 फिर बाबा क़ायद आज़म ने आके पाकिस्तान की एक बाउंड्री बना दी। उस बाउंड्री के अंदर रहने वाले हमारे फ़िक्का वाले लोग उस वक़्त एक ही पैगाम देते थे, हज़रत बाबा क़ायद आज़म
ہم مسلمان ہیں، آزاد ملک ہیں۔ اس کے آگے پھر دوسرا سردار آیا، پھر تیسرا سردار آیا، اس طرح ایک ملک ٹکڑوں میں تقسیم ہوتا گیا۔ ملک لوگوں کے شرائط میں آتا رہ گیا، ملک ہمارے ہر طرح کے یہ دین جو اس وقت آقا کے پاس، پہلے آقا نے بتایا، پھر صحابہ کے پاس آیا، میدان کربلا میں آیا، پھر ایک دفعہ یزید کے قبضے میں آیا۔ یزید کے پیروکار وہ ہیں جو ایک انگریز لوگ ہیں، یزید کے پیروکار وہ ہیں جو مسلمانوں کو روندنا چاہتے ہیں، یزید کے پیروکار وہ ہیں جو دین، جو حق سچ ہمیں بتا رہے ہیں، جو حق پہ چل رہے ہیں۔ میدان کربلا کا واقعہ بھی انسان کو اس لیے دکھایا گیا، اے انسان تو آنکھیں کھول کے دیکھ۔ ایک اس وقت کے آئینے کا ایک بتایا جاتا ہے، اب انسان ایک آئینہ دیکھتا ہے، اس آئینے کے اندر سے ایک علم ملتے ہیں۔ ہم مسلمان کس مقصد کے لیے اس دنیا میں آئے، کون سے مقصد کے لیے ہم نے اپنے مسلمان ہو کر یہ فرائض انجام دیے، کیسے کیسے ایک مسلمانیت ہم لوگوں پر، دین، کلمہ، آقا کا پیغام کیسے کیسے پہنچا، ایک ٹکڑوں میں بٹ کے پہنچا۔ آج میرے ملک کے عالم دین، ایک طرف شیعہ، ایک طرف سنی، ایک طرف اہل حدیث، ایک طرف بریلوی، ایک طرف کتاب والے، یہ سارے فرقے بنتے گئے۔ کیسے قرآن نے بتایا اتنے فرقے بنیں گے، قرآن پاک کہتے، آقا نے فرمایا ایسے ایسے فرقے بنتے جائیں گے، قیامت قریب آتی جائے گی۔ آج ایک ہم معاشرے کے اندر جو سسٹم دیکھ رہے ہیں، ہم لوگ انسان مسلمان خود کو نہیں سمجھا پاتے، خود کے گریبان میں نہیں دیکھتے۔ آگے ایک آئینہ ہے، آئینہ تو خود کا گریبان دکھاتا ہے، ہم وہ نہیں دیکھتے۔ ہم دوسروں کے اوپر انگلیاں دیکھتے ہیں، ہم دوسروں پر طنز جھاڑتے ہیں، ہم دوسروں کے خلاف باتیں کرتے ہیں۔ ہم ایک میڈیا کا معاشرہ ہے، ایک پاکستان کے اندر سیاست کا معاشرہ ہے، ایک پاکستان کے اندر طنز جھاڑنے کا معاشرہ ہے، ایک پاکستان کے اندر غیبت کرنے کا معاشرہ ہے، ایک پاکستان کے اندر بدتمیزی کا معاشرہ ہے، ایک پاکستان کے اندر شرافت کا معاشرہ ہے۔ یہ سارے ایک معاشرے چل رہے ہیں، معاشرے کے اندر وہی انسان چل رہے ہیں۔ جیسے میں انسان ہوں، آپ سننے والے انسان ہو، اللہ کے انسان ہو، اللہ نے جو بنائے ہیں، جو اللہ پاک نے آپ کو عقل دیا ہے، جو اللہ پاک نے آپ کو شہرت دی ہے، جو آپ کو اللہ پاک نے دماغوں کے اندر سوچ دی ہے، ویسے ہی آپ چلتے جا رہے ہیں۔ ہم اس چلتے ہوئے راستے کے اندر سے یہ راستہ نکالتے ہیں تاکہ ہمارے مسلمان آج ایک گمراہی میں چلے جا رہے ہیں، ایک اس راستے پہ ٹھہرے ہیں جس راستے کے اوپر سے ہمیں واپس آنا بہت مشکل ہو گیا۔ آج مسلمان اس راستے پہ ہیں جس راستے کے اوپر سوائے جہنم کی آگ سے سوا کچھ نہیں ہے۔ ہم آج اس راستے کے اوپر مسلمان کھڑے ہو گئے، ایک دوسرے کا گوشت کھا رہے ہیں، ہم ایک دوسرے کی غیبتیں کر کے، ہم ایک دوسرے کے اوپر بہتان جھاڑ کے، ہم ایک دوسرے کے ساتھ لڑائیاں جھگڑے کر کے، ہم ایک دوسرے کی زمینوں پہ قبضے کر کے، ہم ایک دوسرے کی جائیدادوں پہ قبضے کر کے، ہم ایک دوسرے کے مال پہ قبضے کر کے، ہم آج مسلمان صرف ایک دوسرے کے کپڑے دیکھ رہا ہے اور مال چھین رہا ہے۔ آج مسلمانوں کے اندر صرف یہی باتیں رہ گئی، یہی سوچ رہ گئی، یہی پیغام رہ گیا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔